दोस्तों, पुराने ज़माने में किसी मुल्क पर एक बादशाह की हुकूमत थी। बादशाह की आदत थी कि लिबास तब्दील करके वो अपने शहर की गश्त करता था ताकि अपनी राया के हालात मालूम कर सके। एक दिन का वाक़या है, बादशाह अपने वज़ीर के साथ शहर की सैर के लिए निकला। वो एक छोटी सी गली में मकानों को देखने लगा। उन्हीं मकानों में से औरतों के बोलने की आवाज़ आई। बादशाह गुफ्तगू सुनने के लिए रुक गया। दोस्तों, जब बादशाह ने दरवाजे के सुराख से झांक कर देखा तो वहां पर 3 नौजवान औरतें चरखा काट रही थीं। उनमें से बड़ी बहन बोली, अगर मेरा बस चले तो मैं नान भाई से शादी कर लूं और इस मुशक्क़त की ज़िंदगी से निजात पा लूं। तो मंझली बहन कहने लगी, मैं बादशाह के बावर्ची से शादी कर लूँगी ताकि मुझे हर रोज़ खाना मिलता रहे। और सबसे छोटी बहन ने कहा, अरे तुम लोग तो ख्याली पुलाव पका रही हो। अगर मेरा बस चले तो मैं बादशाही से शादी कर लूं और सारा मुल्क मुझे अपनी मलका कहे। दोस्तों, फिर वो सब हंसने लगी। बादशाह वजीर से कहने लगा, इस घर को अच्छी तरह से पहचान लो। सुबह इन तीनों औरतों को दरबार में हाजिर करो। दोस्तों, उसके बाद बादशाह गश्त खत्म करके घर चला गया। दूसरे रोज उन तीनों बहनों को बादशाह के दरबार में पेश कर दिया गया। बादशाह ने रात का किस्सा पूछा तो वो तमाम बहनें डर गईं, लेकिन बादशाह ने नरमी से कहा, डरने की कोई बात नहीं, जो पूछा गया है उसका जवाब दो। दोस्तों, आखिर उन तीनों बहनों ने जो रात को कहा था वही सब बादशाह के सामने भी दोहरा दिया। बादशाह ने उसी वक्त बड़ी और मंझली बहन की शादी नानबाई और बावर्ची से करा दी और छोटी बहन को अपनी मलका बना लिया। दोनों बड़ी बहनें छोटी से जलने लगीं। उन्हें फिक्र होने लगी कि किसी तरह इसे बादशाह की नज़रों में जलील करें। ये कैसे 1 मिनट में मलका बन गई है। दोस्तों, अल्लाह की कुदरत, उसी ज़माने में मलका को हमल भी ठहर गया। दोनों बहनें मुबारकबाद देने आईं तो छोटी बहन उनके फरेब से नावाकफ थी। वो उनसे बड़े प्यार से पेश आई और बातों बातों में वलादत के वक्त उन दोनों को बुलाने का इरादा किया। वो दोनों बहनें खुशी से राज़ी भी हो गईं और उन्होंने दिल पुख्ता कर लिया कि जब इसके यहाँ बच्चा पैदा होगा तो उसको अलग करके बिल्ली का बच्चा इसकी गोद में लटा देंगे और ये बात मशहूर करवा देंगे कि मलका ने बिल्ली का बच्चा पैदा किया है। इस तरह बादशाह इससे नाराज हो जाएगा, या तो इसे कत्ल करा देगा या फिर महल से बाहर निकलवा देगा। दोस्तों, जब मलका पर वाज़े हमल आने लगा तो उसने अपनी बहनों को बुलाने की इजाज़त मांगी तो बादशाह ने इजाज़त दे दी। तो बड़ी और मंझली बहन उसके पास आ गईं और उन्होंने चुपके से एक बिल्ली के बच्चे का इंतजाम किया। मलका के यहाँ बहुत खूबसूरत लड़का पैदा हुआ था, लेकिन उन दोनों बहनों ने बड़ी चालाकी के साथ एक नुकरानी को अपने साथ मिलाकर उस बच्चे को एक टोकरी में बंद करके नहर में बहा दिया जो बगात में बहती थी, और मलका की गोद में बिल्ली का बच्चा रख दिया। और सारे महल में ये बात मशहूर हो गई कि मलका ने बिल्ली का बच्चा पैदा किया है। दोस्तों, बादशाह को ये बात सुनकर बड़ा गुस्सा आया। उसने मलका को कत्ल कराना चाहा, लेकिन उसके अक्लमंद वजीर ने उसे रोका और कहने लगा, चंद रोज का वक्त दीजिए, मुझे इसमें कोई राज मालूम होता है। इसके अलावा मलका का कसूर भी क्या है? कुदरत ने जो कुछ उसके पेट में बनाया था उसने तो वही पैदा किया है। दोस्तों, दूसरी तरफ टोकरी नहर में बहती जा रही थी, यहाँ तक कि वो एक बाग में पहुँच गई। वहाँ बाग के माली की जब टोकरी पर नजर पड़ी तो उसने निकाल कर उसे देखा तो उसमें एक छोटा सा बच्चा था। दोस्तों, माली इस बच्चे को देखकर बड़ा खुश हुआ। उस माली की कोई औलाद नहीं थी। वो खुशी खुशी बच्चे को लेकर घर आ गया और अपनी बीवी के हवाले कर दिया। दोस्तों, माली की बीवी ने अपने बच्चे की तरह उसे पालना शुरू कर दिया। टोकरी चूंकि शाही महल की तरफ से आई थी, इसलिए माली ने उसका जिक्र किसी से नहीं किया। मुमकिन है कोई बादशाही राज हो और वो इसलिए डरा रहा। दोस्तों, इस तरह बच्चा पलता रहा, यहाँ तक कि बच्चा 1 साल का हो गया और दूसरे साल मलका के यहाँ फिर से बच्चा पैदा हुआ। लेकिन बदनसीब मलका ने लाइल्मी से अपनी बहनों को इस मर्तबा भी बुलवा लिया। इस मर्तबा उन्होंने मुर्दा कुत्ते का बच्चा डालकर ये मशहूर कर दिया कि मलका के यहाँ तो मुर्दा कुत्ते का बच्चा पैदा हुआ है, और उन्होंने असली लड़का एक संदूक में डालकर नहर में बहा दिया। इत्फाकन उसे भी माली ने पकड़ लिया।
वो उसे भी अपने घर ले गया और उसकी परवरिश करने लगा। दोस्तों, तीसरे साल मलका के यहाँ एक लड़की पैदा हुई, लेकिन उसकी हासद बहनों ने उसको मुर्दा चूहिया मशहूर कर दिया और उस लड़की को भी नहर में बहा दिया। और अब ताला की कुदरत देखिए, वो लड़की भी उसी माली को मिल गई। उसने भी उसे अपने पास रख लिया और वो तीनों बच्चे परवरिश पाने लगे। दोस्तों, बादशाह मलका से बड़ा नाराज हुआ कि ये कैसी औरत है जो बच्चों की बजाय जानवरों के बच्चे पैदा कर रही है। दोस्तों, सजा के तौर पर बादशाह ने एक लोहे के पिंजरे में मलका को बंद करा दिया और शहर में ऐलान करवा दिया कि हर आने वाला इसके मुंह पर थूक कर जाए, और जो ऐसा करने से इनकार करेगा उसे कत्ल कर दिया जाएगा। लोग मजबूरन मलका के मुंह पर थूकते। दोस्तों, तीनों बच्चे माली के यहाँ परवरिश पाने लगे। माली ने तलीमो तरबियत शहजादों जैसी की थी। लड़की भी उसी तरह पढ़ती जैसे शहजादे पढ़ते थे। बड़े लड़के का नाम माली ने फराज रखा, छोटे का नाम अवैस रखा और लड़की का नाम नीलम रखा। दोस्तों, इसी नाम से वो तीनों मशहूर हो गए। दोस्तों, उसी दौरान एक दिन माली की बीवी अचानक इंतकाल कर गई। बच्चों को बड़ा दुख हुआ। जैसा कि माँ के बिछड़ने पर होता है, वो उसे अपनी ही माँ समझते थे। लेकिन जब कुछ वक्त गुजरा और सब पढ़ लिख कर जवान हो गए और माली भी अब पैसे वाला हो गया था, उसने बादशाह से इजाज़त लेकर एक छोटा सा महल तमीर कराया और एक बहुत बड़ा बाग भी बनवाया। तीनों बच्चे अब उसमें रहने लगे। दोस्तों, उस महल में रहते हुए उन्हें ज़्यादा दिन नहीं हुए थे कि वो माली बेचारा भी चल बसा। लेकिन कुदरत के आगे क्या किया जा सकता है। आखिर वो तीनों बच्चे सब्र करके बैठ गए। दोनों भाई शिकार के लिए जाते और नीलम बेचारी बाग में अपना दिल बहलाती रहती या कभी कोई गाना गाती। दोस्तों, एक दिन का वाकया है कि मलका की हासद बहनों को भी उनका पता चल गया। उनके अंदर हसद की आग और भी भड़कने लगी। उन्होंने आपस में मशवरा किया कि मलका को तो हमने खूब इंतजाम कर दिया है, लेकिन ये बच्चे तो फिर भी जिंदा बच गए हैं। मुमकिन है कि किसी भी वक्त ये राज खुल जाएगा, लिहाजा इनको यहाँ से चलता करो। चुनाचा उन्होंने एक बूढ़ी औरत को बुलाया। दोस्तों, वो बूढ़ी औरत बड़ी होशियार थी। उन्होंने उसे अपना मंसूबा बताया और कहने लगी कि इन तीनों बच्चों को रास्ते से हटा दो। तो वो बूढ़ी औरत कहने लगी, तुम इत्मीनान रखो, मैं बिल्कुल ऐसा ही करूंगी और इस बात की किसी को कानो कान खबर भी नहीं होने पाएगी। दोस्तों, एक दिन का वाकया है कि दोनों भाई शिकार पर गए हुए थे, तो वो बुढ़िया उनके घर आई। नीलम से नमाज की इजाज़त लेकर उसने वजू किया और नमाज पढ़ने खड़ी हो गई। नीलम उसकी नेकी से बड़ी मुतासर हुई और बड़ा इसरार करके उसे खाना खिलाया। अपने साथ उसे बाग दिखाने ले गई। लेकिन वो मकार औरत बाग देखकर कहने लगी, यूं तो हर चीज़ मौजूद है, लेकिन इस बाग में 3 चीज़ों की कमी है। अगर वो मिल जाए तो ये बाग बड़ा ही खूबसूरत हो जाएगा। नीलम ने पूछा, वो कौन सी चीज़ें हैं जिनकी इस बाग में कमी है? तो वो औरत कहने लगी, इनका मिलना बहुत मुश्किल है। नीलम इसरार करने लगी कि बुढ़िया जी आप मुझे बताएं तो सही। तो वो बुढ़िया कहने लगी, इसमें बोलती चिड़िया, गाता हुआ दरख्त और सुनहरे चश्मे के पानी की ज़रूरत है। अगर इस बाग में ये तीनों चीज़ें आ जाएं, तो बाग को तो 4 चांद लग जाएंगे और ये एक नमूना बन जाएगा। दोस्तों, नीलम कहने लगी, ये तीनों चीज़ें कहाँ से मिलती हैं? तो वो मकार औरत बोली, यहाँ से 20 रोज़ की मंजिल पर एक सरहद आएगी। वहाँ जो भी पहला आदमी मिले वो तुम्हें उस जगह का रास्ता बता सकता है। अगर हिम्मत वाला आदमी हुआ तो ज़रूर इन चीज़ों को वो पा सकता है, वरना उन चीज़ों को पाने की खातिर लाखों लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। दोस्तों, बुढ़िया ये बोलकर वहाँ से रफू चक्कर हो गई। लेकिन नीलम एक गहरी सोच में पड़ गई। शाम को जब दोनों भाई शिकार से वापस आए तो खिलाफे मामूल बहन को फिक्रमंद पाया। तो उन्होंने पूछा कि बहन क्या बात है? तो नीलम ने सारी बात अपने भाइयों को बता दी। बड़े भाई ने कहा, तुम इतना दुख क्यों करती हो? मैं जाता हूँ, ये चीज़ें लेकर आता हूँ। दोस्तों, अगले रोज फराज सफ़र के लिए तैयार हो गया और बहन को खंजर निकाल कर दे दिया। कहने लगा, ये मेरी निशानी है, जब तक ये साफ रहेगा तुम समझना मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। जब देखना ये मैला हो गया है और उस पर खून के कतरे आ गए हैं,
تو تم یہ سمجھ لینا کہ مجھ پر کوئی مصیبت واقع ہو گئی ہے اور میں اس دنیا میں نہیں رہا۔ دوستو اس کے بعد بھائی بہن سے رخصت ہو کر اس منزل کی طرف چل پڑا جو کہ اس بڑھیا نے بتائی تھی۔ دوستو کافی دنوں کے بعد اسے وہ سرحد نظر آئی اور اسی سرحد پر اسے ایک کٹیا نظر آئی۔ وہ سیدھا اس جھونپڑی میں پہنچا۔ اس نے دیکھا کہ اندر ایک فقیر بیٹھا ہوا ہے۔ اس کا چہرہ بالوں سے چھپا ہوا تھا۔ فراز نے جیب سے کینچی نکالی اور فقیر کے بال درست کرنے لگا۔ اس کے بعد بڑے ادب سے سلام کیا۔ فقیر یہ دیکھ کر خوش ہو گیا اور کہنے لگا یہاں پر کیسے آنا ہوا؟ تو فراز نے اپنا سارا واقعہ بیان کر دیا اور کہنے لگا میں اپنی بہن کے لیے بولتی چڑیا، گانے والا درخت اور سنہری چشمے کے پانی کی تلاش میں آیا ہوں۔ فقیر نے ٹھنڈی آہ بھری اور کہنے لگا بیٹا مجھے راستہ تو معلوم ہے لیکن وہاں بڑے خطرات ہیں کیونکہ تم نے میری بڑی مدد کی ہے، اس لیے میں تمہیں اس کام سے منع کرتا ہوں۔ ان چیزوں کی تلاش میں بہت سے آدمی گئے ہیں لیکن آج تک کوئی بھی واپس زندہ نہیں آیا۔ فراز نے بڑا اصرار کیا تو فقیر نے اپنی کٹیا میں سے ایک گول سی گیند نکال کر دے دی اور کہنے لگا بیٹا جب تم اس کو زمین پر ڈال دو تو خود اس کے پیچھے پیچھے روانہ ہو جانا، جہاں پر یہ بال رک جائے گی تم بھی گھوڑے سے اتر جانا، سامنے ایک پہاڑ نظر آئے گا، تم اس پہاڑ پر چڑھ جانا۔ جب تم پہاڑ پر چڑھو گے تو ہر طرف عجیب و غریب آوازیں آنے لگیں گی، وہ تمہیں اپنی طرف متوجہ کریں گی لیکن تمہیں نظر کوئی نہیں آئے گا۔ اس وقت صبر سے کام لینا اور اپنا حوصلہ مت ہارنا اور ہرگز پیچھے مڑ کر نہ دیکھنا۔ اگر تم نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو تم پتھر کے بن جاؤ گے اور آگے ہی چلتے جانا، وہاں تمہیں یہ تمہاری تمام مطلوبہ چیزیں مل جائیں گی۔ دوستو فراز فقیر سے اجازت لے کر وہاں سے خوشی خوشی روانہ ہو گیا۔ اس نے گیند کو زمین پر ڈالا تو گیند آگے آگے چلنے لگی۔ گیند ایک پہاڑ کے درمیان میں ٹھہر گئی۔ فراز وہاں سے گھوڑے سے اترا اور پہاڑ پر چڑھنے لگا۔ ابھی وہ چاندی قدم چڑھا تھا کہ چاروں طرف سے شور آنے لگا، اونچی اونچی آواز میں کسی کے رونے کی آوازیں آنے لگی۔ فراز کو سب کچھ سن رہا تھا لیکن وہ رکا نہیں بلکہ آگے ہی بڑھتا رہا۔ جب وہ پہاڑ کے اوپر چڑھ گیا تو کسی نے اسے بڑی سخت گالی دی۔ دوستو یہ گالی سن کر فراز کا خون کھول اٹھا۔ اس نے اپنی تلوار نکال کر جیسے ہی پیچھے کو دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، لیکن اس کے پیچھے دیکھنے کی وجہ سے وہ ایک پتھر کا بت بن گیا۔ دوسری طرف نیلم روزانہ اپنے بھائی کا دیا ہوا خنجر نکال کر دیکھتی تھی اور اس کی سلامتی کی دعائیں مانگتی تھی۔ دوستو ایک روز اس کی طبیعت بڑی اداس تھی اور جب اس نے خنجر اٹھا کر دیکھا تو وہ بالکل چمک رہا تھا۔ اسی طرح شام ہو گئی لیکن اس کی پریشانی ختم نہیں ہو رہی تھی۔ یہ دیکھ کر اس نے اپنے بھائی کو سارا واقعہ بتایا تو چھوٹا بھائی کہنے لگا خنجر مجھے دکھانا۔ جیسے ہی نیلم اندر سے خنجر نکال کر لائی اور اس نے اسے میان سے نکالا تو وہ بالکل سیاہ ہو چکا تھا۔ یہ دیکھ کر وہ دونوں بہن بھائی رونے لگے تو چھوٹا بھائی کہنے لگا میں ضرور اپنے بھائی کی مدد کے لیے جاؤں گا، ہمارا بھائی کسی مصیبت میں پڑ گیا ہے، خدا کا شکر ہے یہ خنجر ابھی خون آلود نہیں ہوا، اس کا مطلب یہی ہے کہ ابھی ہمارا بھائی زندہ ہے۔ دوستو چھوٹا بھائی یہ دیکھ کر بڑا پریشان ہوا اور اپنی بہن کو سمجھا کر کہنے لگا میں اپنے بھائی کی تلاش میں جاتا ہوں۔ دوستو اس طرح نیلم اکیلی رہ گئی۔ جاتے وقت چھوٹے بھائی نے گلے سے موتیوں کی مالا نکالی اور اسے نیلم کو دے دیا۔ اس سے کہنے لگا تم اس مالا سے میری حالت کا اندازہ ہوتا رہے گا، جب تک یہ مالا اچھی حالت میں رہے گی میں بالکل خیریت سے ہوں گا، اگر اس کے دانے دونوں طرف سے جھڑ جائیں تو سمجھ لینا کہ میری موت کا دن آ گیا ہے۔ دوستو نیلم نے بھائی کا ہار گلے میں پہن لیا اور اسے بھی فی امان اللہ کہہ کر روانہ کر دیا۔ وہ بھائی بھی کافی دنوں کے سفر کے بعد اسی فقیر کی کٹیا پر پہنچا۔ اس نے بھی وہی سوال کیا۔ فقیر کہنے لگا بیٹا کیوں اپنی جان دینا چاہتے ہو؟ چند روز پہلے ہی ایک تمہاری شکل کا نوجوان آیا تھا لیکن وہ آج تک واپس نہیں آیا، شاید وہ پتھر کا بن گیا ہے، تم اس ارادے سے باز آ جاؤ۔ لیکن چھوٹے بھائی نے کہا بابا جی وہ میرا ہی بھائی تھا، اب میں ضرور جاؤں گا، اگر میرا بھائی قتل ہو گیا ہے تو میں اس کی جان کا بدلہ ضرور لوں گا۔ دوستو جب فقیر نے دیکھا کہ یہ لڑکا بھی بات نہیں مان رہا
تو اس نے بھی گیند نکال کر دی اور اسے کہا کہ اسے زمین پر ڈال دینا، اس کے پیچھے پیچھے چلتے جانا، جہاں پر یہ گیند رک جائے گی تم گھوڑے سے نیچے اتر جانا اور وہاں پہ ہر طرف شور و گل مچ جائے گا، لوگ تمہیں زور زور کی گالیاں دیں گے، ڈرانے دھمکانے کی کوشش کریں گے، لیکن ہرگز پیچھے مڑ کر نہ دیکھنا، اگر تم نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا تو تم بھی پتھر کے بن جاؤ گے۔ دوستو دوسرا بھائی بھی ایسے ہی چلا گیا اور اس نے بھی غلطی سے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا، وہ بھی اسی وقت پتھر کا بن گیا۔ جب وہ پتھر کا بنا تو نیلم کے گلے میں مالا کے دانے جڑنے لگے، جس سے نیلم سمجھ گئی کہ میرے دوسرے بھائی پر بھی مصیبت آ گئی ہے۔ وہ تمام دن اپنے بھائیوں کو یاد کر کے روتی رہی۔ دوسرے دن اس نے فیصلہ کیا کہ جب بھائی ہی نہیں رہے تو میں یہاں رہ کر کیا کروں گی، چنانچہ اس نے مردانہ لباس پہن کر گھوڑے پر سواری شروع کر دی۔ اللہ پر بھروسہ کر کے وہ بھی اسی طرف چل پڑی۔ کافی دنوں کا سفر کرنے کے بعد وہ اس بوڑھے فقیر کی جھونپڑی میں پہنچ گئی۔ اس نے بھی وہی سوال کیا۔ بوڑھا فقیر کہنے لگا، بیٹی مجھے معلوم ہے تم مرد نہیں ہو، پھر اتنا بڑا ارادہ کیوں کر لیا ہے؟ اس راہ میں تو کئی نوجوان اپنی جان ضائع کر گئے ہیں۔ تو نیلم کہنے لگی، بابا جی چند روز پہلے میرے 2 بھائی یہاں پر آئے تھے، اب وہ کسی مصیبت میں ہیں، یا تو ان کی جان چلی گئی ہے، میں ان کا بدلہ لیے بغیر واپس نہیں جاؤں گی، یا میں بھی یہیں مر جاؤں گی۔ دوستو کافی اصرار کرنے کے بعد بوڑھے فقیر نے اسے بھی وہی راز بتا دیا اور اسے گیند نکال کر دے دی۔ شہزادی بھی گیند ڈال کر اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ پہاڑ کی اوٹ میں چل کر گیند رک گئی۔ دوستو جاتے وقت اس بوڑھے فقیر نے نیلم کو کان میں ڈالنے کے لیے ایک روئی دی تھی اور اسے بتایا تھا کہ تمہیں جیسی بھی آوازیں آتی رہیں تمہیں پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا، تمہارے دونوں بھائیوں نے یہی غلطی کی تھی، اگر تم نے یہ غلطی کر دی تو تم بھی پتھر کی بن جاؤ گی۔ دوستو وہ روئی کے ٹکڑے نیلم نے اپنے دونوں کانوں میں ڈال لیے اور وہ چلتی رہی۔ جب وہ پہاڑ کی اوٹ کے پاس پہنچی تو وہ سیدھا چلتی ہوئی آگے بڑھنے لگی، اسے کوئی بھی شور سنائی نہیں دے رہا تھا۔ جب وہ وہاں سے آگے نکل گئی تو اسے ایک چوٹی پر ایک چڑیا کا پنجرا لٹکتا نظر آیا۔ اس نے اپنے کانوں میں سے روئی نکالی اور سننے لگی، چڑیا شور مچا رہی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر چڑیا کا پنجرا اتار لیا، چڑیا بالکل خاموش ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد بولی، میں آپ کی غلام ہوں۔ تو نیلم نے کہا، مجھے گانے والا درخت کہاں ملے گا؟ چڑیا نے اس کا پتہ بتایا اور کہنے لگی، اس کی شاخ توڑ لو، وہی تمہارے لیے کافی ہے۔ دوستو نیلم نے اس درخت کی شاخ توڑ لی۔ دوستو پھر اس نے سونے کے چشمے سے پانی بھی بھر لیا۔ نیلم نے چڑیا سے پوچھا کہ میرے بھائی جو پتھر بن گئے ہیں اب وہ دوبارہ اپنی اصلی حالت میں واپس کیسے آئیں گے؟ تو چڑیا کہنے لگی، یہ سب جادو کا کھیل ہے، جب تم اسی چشمے کا پانی ان دونوں پر ڈالو گی تو وہ دونوں اپنی اصلی حالت میں واپس آ جائیں گے۔ دوستو نیلم نے اس چشمے کا پانی ان دونوں پتھر کے بنے ہوئے بتوں پر ڈالا تو اسی وقت وہ دونوں انسان بن گئے۔ انہوں نے اپنی بہن کو پہچان لیا تو نیلم انہیں اپنے گھوڑے پر بٹھا کر وہاں سے رخصت ہو گئی۔ دوستو تینوں لوگ وہاں سے چل پڑے۔ اب جادو کا زور ختم ہو گیا تھا۔ وہ تینوں لوگ فقیر کی کوٹری میں پہنچے۔ انہوں نے فقیر سے ملاقات کی اور فقیر کا شکریہ ادا کیا۔ اس کے بعد وہ اپنے وطن روانہ ہو گئے۔ دوستو نیلم نے اپنے باغ میں وہ پنجرا لٹکا دیا اور گانے والے درخت کی شاخ کو ایک جگہ پر لگا دیا اور اس نے اپنے چلتے ہوئے فوارے میں اس سنہرے چشمے کا پانی ڈال دیا۔ جب اس نے اگلے دن دیکھا تو شاخ کی بجائے پورا درخت کھڑا تھا، باغ میں عجیب و غریب پھول لگے ہوئے تھے اور فوارے میں سنہری رنگ کا پانی بھرا پڑا تھا اور چڑیا کا پنجرا بھی لٹک رہا تھا۔ دوستو ایک دن کا واقعہ ہے کہ بادشاہ سلامت اس باغ کی طرف آ نکلے۔ انہوں نے اتنا خوبصورت باغ اپنی زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، جس میں سنہرے پانی کے چشمے ہوں اور گانے والے درخت ہوں۔ دوستو بادشاہ اپنے ملازم سے کہنے لگا، اس باغ کا مالک کون ہے؟ تو ملازم نے جواب دیا کہ حضور اس باغ کے مالک 2 بھائی اور 1 بہن ہیں۔ بادشاہ نے کہا انہیں فوراً میرے پاس حاضر کیا جائے۔ دوستوں نے فوری طور پر بادشاہ کے محل میں پیش کیا گیا۔ جیسے ہی وہ بادشاہ کے سامنے پہنچے تو نہ جانے کیوں بادشاہ کو ان میں اپنی جھلک نظر آنے لگی۔ بادشاہ انہیں دیکھ کر بڑا حیران ہوا کیونکہ وہ اپنے چال ڈھال اور رنگ ڈھنگ سے
शहजादे और शहजादियों की तरह लगते थे। तो बादशाह कहने लगा, मुझे ऐसा क्यों लगता है कि मैंने इन बच्चों को कहीं देखा है और ये मुझे शनासा से मालूम क्यों होते हैं। दोस्तों, शहजादी और शहजादों के साथ वो बोलने वाली चिड़िया भी थी। तो चिड़िया फौरी तौर पर बोल उठी कि बादशाह सलामत, मैं एक बोलने वाली चिड़िया हूँ, मैं सब कुछ जानती हूँ। ये तीनों बच्चे आप ही के हैं और आपकी मलका ने इन्हें पैदा किया था। दोस्तों, इस तरह चिड़िया ने सारी बात बादशाह को बता दी कि कैसे मलका की दोनों बहनें अपनी छोटी बहन से हसद करती थीं और इसी जलन के बायस उन्होंने उसके तीनों बेटों को कैसे नहर में बहा दिया और कैसे एक माली ने उन्हें अपने घर में ले जाकर परवरिश की। दोस्तों, जैसे ही बादशाह को ये बात मालूम हुई, बादशाह ने अपने बच्चों को सीने से लगाया और फौरी तौर पर हुक्म दिया कि उन दोनों बहनों को पकड़ लिया जाए। दोस्तों, उन दोनों बहनों को पकड़ लिया गया। तो बादशाह ने अपनी मलका को जिंदान खाने से आज़ाद कर दिया और उसे दोबारा बड़ी शान शौकत से महल में ले आया और उन दोनों मकार बहनों को बादशाह सलामत ने जिंदान खाने में डलवा दिया, जहां पर वो सारी उम्र अपनी सजा काटने लगी। दोस्तों, बादशाह अपनी बीवी और बच्चों के साथ हंसी खुशी रहने लगा। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।